इलेक्शन कमीशन से कि आज फोर्थ टाइम पे आपने मीटिंग कर ली, लेकिन फिर भी आपने नोटिफिकेशन नहीं किया। अब जबकि सुप्रीम कोर्ट ने डिटेल रीज़न दी है, आपके किरदार पे, आपके अमल पे उन्होंने एक सवालिया निशान उठाया है, इसलिए हम भरपूर मुतालबा करते इलेक्शन कमीशन से कि फिलफोर हमारे 38 हमारे बाकी मानदा MNA के फिलफोर नोटिफिकेशन किया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने अपने ऑर्डर में वाज़ेह किया है कि जो रिज़र्व सीटें हैं वो सिर्फ और सिर्फ उस पार्टी को मिलेगी जो कि कैंडिडेट जीत चुके हों या आज़ाद कैंडिडेट उस पार्टी को ज्वाइन कर चुके हों। हमारे सारे कैंडिडेट जिनके सब कुछ एफिडेविट इलेक्शन कमीशन में फाइल है, उसके बेस पे हम इलेक्शन कमीशन से मुतालबा करते हैं कि रिज़र्व सीटों का जल्द से जल्द अनाउंस करे। इसकी वजह से आज तक सेनेट के इलेक्शन नहीं हुए, वो सेनेट के इलेक्शन भी होने हैं। हम एक बार फिर इलेक्शन कमीशन से मुतालबा करते हैं कि रिज़र्व सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हक है। जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ने वाज़े तौर पे कहा है, आज मेहरबानी कर ले, कल से ये डिले ना हो। बहरहाल आपने ये नोटिफिकेशन इशू करना है। हम सुप्रीम कोर्ट के इस बात को बड़े कदर के निगाह से देखते हैं जो सुप्रीम कोर्ट ने दो टोक अल्फाज में कहा कि पाकिस्तान में डेमोक्रेसी चलनी चाहिए, डेमोक्रेसी मजबूत हो, और उसके लिए ईवान के रोल का और अवाम के वोट का कदर का जिक्र किया है। यही वो स्ट्रगल है जिसके लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ स्ट्रगल कर रही है। यही वो स्ट्रगल है जिसके लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज़ाद अदलिया चाहती है। यही वो स्ट्रगल है जिसके लिए हम कहते हैं कि कोई भी आईनी तरमीम की जाएगी जिसमें से अदलिया पे कतगन लगेगा, जिसमें से अदलिया के जजेस को उनके मर्जी के बगैर ट्रांसफ़र किया जाएगा। ऐसे आईनी तरमीम की जाएगी जिसमें से ऐसे कोर्ट बनेंगे जिसके जजेस और चीफ जस्टिस साहिबान वज़ीर आज़म हैंड पिक करेगा और फिर उसको अदलिया कहलाएगा। हम उन सारे के सारे तरामीम की भरपूर मुज़ाहिमत करेंगे। हम वकला कन्वेंशन में भरपूर शिरकत करेंगे। आज कोर कमेटी ने खान साहब के हिदायत के मुताबिक फैसला किया है कि इंशाअल्लाह ताला हफ्ते वाले दिन 29 तारीख को हम पिंडी में इंशाअल्लाह जलसा करेंगे। मैं पंजाब हुकूमत से दरख्वास्त करूंगा, आपने पहले भी कहा है, आप से NOC हमने आज एप्लीकेशन गुजारी है। इंशाअल्लाह ताला हमारा भरपूर जलसा इंशाअल्लाह ताला 28 तारीख हफ्ते वाले दिन पिंडी में इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जलसा करेगी। और इसके लिए आज हमने एक एप्लीकेशन गुजारी है NOC के लिए। इंशाअल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बेहतरीन और भरपूर और पुरअमन जलसा करेगी। थैंक यू। सवाल जाना है। पहले सुप्रीम की तरफ से हम देख रहे थे कि PTI के खिलाफ मुख्तलिफ फैसले आते थे। आज के फैसले के बाद आप क्या समझते हैं कि जो काजी साहब ने रोक का बेंच क्या हवाओं का रुख चेंज हो जाए? देखिए, ये सुप्रीम कोर्ट के काजी साहब का नहीं, ये डिसीजन जो 12 जुलाई को आया था और फिर 14 सितंबर को एक वजाहती नोट आया था। आज भी सुप्रीम कोर्ट ने अपने वजाहती नोट का भी जिक्र किया है। ये एक जजमेंट आई है जो हमारी जजमेंट थी रिजर्व सीटों पे, अल्हम्दुलिल्लाह उसकी डिटेल रीज़न आए, इससे बड़ी खुशी है और इसमें वोट की कदर में इजाफा होगा, पार्लियामान मज़ीद मजबूत होगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की बुनियादी जिम्मेदारी आम इंतखाबात कराना, मुल्तवाना इंतखाबात कराना 218 के तहत। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 8 जजेस ने कहा कि वो उसमें नाकाम हुआ है। बतौर जमात आप क्या इनके खिलाफ रेफरेंस दायर करेंगे? देखिए, इन इलेक्शन कमीशन के खिलाफ ऑलरेडी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक रेफरेंस फाइल कर चुकी है और मौजूदा जो जजमेंट आई है, मैं समझता हूँ ये इलेक्शन कमीशन के खिलाफ एक चार्जशीट है और यही होना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट को देखना चाहिए कि अगर कोई अपने कॉन्स्टिट्यूशनल जिम्मेदारी में नाकाम हो जाता है तो सुप्रीम कोर्ट की आईनी जिम्मेदारी है कि वो उनको कह दे कि किन मद में किस इक़दामात पे आप नाकाम हो चुके हैं। यही हम कह रहे थे कि आपने फेयर, ट्रांसपेरेंट और इम्पार्शियल इलेक्शन कराने थे, इसमें आपने एक पार्टी को टारगेट किया। सुप्रीम कोर्ट ने बड़े वाज़ेह अल्फाज में कहा है, मजीद कहने की ज़रूरत नहीं है। अगर रेफरेंस दायर हो तो उसमें क्या कार्रवाई होती है? क्या आप हुकूमत रेफरेंस दायर कर सकती है? देखिए,
دیکھیں کوئی بھی بندہ الیکشن کمیشن کے جو ممبران ہیں یا چیف کمشنر ہیں ان کے خلاف ریفرنس فائل کر سکتا ہے. وہ ریفرنس سپریم جوڈیشل کونسل میں جاتا ہے, اس کی ہیئرنگ ایسی ہوتی ہے جس طرح کے سپریم کورٹ ہائی کورٹ کے جج آپ ریموو کرتے ہیں. یہ ان کی ثوابدید ہے, اس پہ کب کارروائی کرنی چاہیے. لیکن دیکھیں بعض اصول ہوتے ہیں پرنسپل, آپ اس پہ نہیں جاتے. امریکہ میں ایک گولی چلی, اس سے ڈونلڈ ٹرمپ بچ گیا, لیکن ایک غلط آدمی اس چھت کے اوپر تھا جس کو کسی نے نہیں دیکھا, اور اس کے نتیجے میں جو سیکیورٹی کا چیف ہے پورے امریکہ کے, اس نے ریزائن کیا. میں سمجھتا ہوں الیکشن کمیشن کو دیوار پہ لکھا آنا چاہیے کہ آپ کو اتنے واضح الفاظ میں کہہ کے بھی آج بھی آپ آرڈر نہیں کر سکے, تو اگر آپ یہ ذمہ داری نہیں نبھا سکتے تو عوام آپ سے کیا اور مطالبہ کرے. شارٹ آرڈر کے بعد بھی الیکشن کمیشن نے فیصلے پر عمل درآمد نہیں کیا. اب تفصیلی فیصلے کے بعد بھی اگر ان کی روایت کو برقرار رکھا جاتا ہے تو کیا آپ توہین عدالت کی درخواست دائر کریں گے یا سپریم کورٹ؟ دیکھو یہ انتہائی بدقسمتی ہوگی کہ بات یہاں تک جائے گی. میں سمجھتا ہوں الیکشن کمیشن کے ججز بہت سینئر ہیں, ان میں جسٹس بھی بیٹھے ہیں, ان میں وکلاء بھی بیٹھے ہیں, ان میں جو ریٹائر بیوروکریٹس ہیں وہ بھی بیٹھے ہیں. اب اتنے الفاظ, ہر چیز کی ایک حد ہوتی ہے. الیکشن کمیشن ایٹ لیسٹ اب اپنے اسٹیٹس کو دیکھ کے فیصلہ کر لے کہ سپریم کورٹ کی بات کو ماننا. آپ کر چکے ہیں سوال یار, کر چکے ہیں اچھا یہی سوال ہے کہ ہم نے اسلام آباد میں بھی جلسہ دیکھا, اس کے بعد لاہور میں بھی جلسہ ہو چکا, پنڈی کی تیاری ہے, میاں والی کی تیاری ہے, کیا پیغام ہے ان تمام جلسوں کے لیے؟ دیکھیں پاکستان تحریک انصاف ایسے ہی کرتے رہی ہیں, اور جو مہنگائی ہے, جو بربریت ہے, جو ظلم ہے, جو زیادتیاں ہیں, جو عمران خان صاحب کو جیل میں بند ہے, ان کے لیے تو ہم اور کیا کریں, پروٹیسٹ ہی کرنا ہے. جو عدلیہ پہ اٹیک ہو رہے ہیں, آپ دیکھو ہمارے ایم این اے کو اٹھایا گیا, ان کو رکھا گیا, ہم نے کمیٹی کے سامنے بات لے کے آئے کہ آپ ووٹ لے رہے ہیں, آپ کے پاس نمبر نہیں ہے, لیکن آپ گھنٹوں کے حساب سے میٹنگ کر رہے ہیں, منٹوں کے حساب سے اب آ رہے ہیں, اور آپ وہاں سے ہمارے ایم این اے کو اٹھائیں. دیکھو یہ نئے 90 کی دہائی نہیں ہے, کوئی چانگا مانگا کی سیاست اب ختم کرے. لیٹ دا پیپل اسپیک اینڈ دا پیپل مسٹ. حقیقی عدلیہ کی آزادی کے تحفظ کے لیے, آئین کے تحفظ کے لیے, خان کی رہائی کے لیے یہ امپورٹنٹ ہے کہ اس تحریک کا جلد سے جلوس و احتجاج کا مومنٹم جو ہے وہ اسی طرح برقرار ہے. اور سپریم کورٹ کے جسٹسز کو ریزائن کرنا چاہیے. اب شرم کا مقام ہے ان کے لیے, ان کو ریزائن ریزائن کرنا. سپریم کو وہ الفاظ غلط ہوں, ان سے وہ سپریم کو الیکشن کمیشن سوری نیوٹرل ہونا چاہیے, اور مختلف سیاسی جماعتیں مختلف اوقات میں آئی ایس آئی کے پولیٹیکل ونگ کے حوالے سے تحفظات کا الگ الگ اپوزیشن میں ہی ہو کے کہتی رہی ضرور ہے کہ اس طرح سیاسی کردار اداروں کا نہیں ہونا چاہیے. نئے اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے تو اس حوالے سے آپ کو کیا توقعات ہیں؟ میں کہہ رہا ہوں دیکھیں کسی ادارے کو ڈسکس نہ کریں, ادارے میں کس کو سربراہ بنایا جاتا ہے یہ اداروں کا کام, وہ جس کو چاہے. ہمارے لیے سارے قابل قبول. بالکل.